अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम शेख सादिक और आप देख रहे हैं पोस्ट पाकिस्तान। क्या फयाज रामे साहब ने सुभान शरीफ जो कि डकी के मैनेजर हैं उनकी ज़मानत के लिए जल्दी की है? जी हाँ जनाब, ऐसा फील होता है कि उन्होंने बहुत ज़्यादा जल्दी की है, जिसकी वजह भी मैं आपको बताता जाऊंगा, इसी व्लॉग के अंदर ही बताऊंगा कि जो है उन्होंने एक ऐसी जल्दबाजी की कि उनको पता भी था कि चालान अभी नामुकम्मल है, कि जो मैनेजर का चालान था वो भी जो है वो नामुकम्मल था, जिसकी वजह से ये मसाइल पेश आए हैं। और अभी मैं आपको बताता जाऊं कि डकी, अरूब और उनके मैनेजर और बाबा ओपी की फिलहाल क्या पोजीशन है और किस पोजीशन पे वो स्टैंड कर रहे हैं, फ्यूचर में उनके साथ क्या होने वाला है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। लोग कह रहे हैं कि जनाब डकी भाई ज़मानत पे रिहा हो गए हैं, तो अब जो है ना वो केस से बिल्कुल बरी हो चुके हैं, या उसके अलावा बाबा ओपी जो है वो भी ज़मानत पे रिहा हो चुके हैं, वो भी बिल्कुल बरी हो चुके हैं, उनको भी कोई मसला परेशानी नहीं होगी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, वो फ्यूचर में ट्रायल में शामिल होंगे। और जो बाबा ओपी हैं या सुभान शरीफ जो इनके मैनेजर हैं, वो निचली अदालतों के अंदर इनके ऊपर अभी फर्द जुर्म ऐद होनी है, फिर उसके बाद एक ट्रायल होगा। फर्द जुर्म तब ऐद होती है इंसान के ऊपर जब उसके चालान मुकम्मल होते हैं, उसके बाद फिर ट्रायल का पोजीशन जो है वो सामने आता है। लेकिन लोग कह रहे हैं कि जनाब अब जो है वो ये बिल्कुल आज़ाद हो चुके हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, थोड़ा सा इनको जो अब टेक्निकली कुछ मामला देखने पड़ेंगे। अच्छा, मैं आपको बताता जाऊँ कि सुभान शरीफ के मामले में जो फयाज रामे साहब है, उन्होंने बरीयत की जो दरख्वास्त दी थी वो थोड़ी जल्दबाजी थी उनकी, मैं समझता हूँ। ये मेरा हेडेक है, मतलब मैं इस चीज़ को जानता हूँ कि उन्होंने जल्दबाजी की है, क्योंकि उनके अभी तक चालान ही मुकम्मल नहीं है। और जज साहब ने भी यही कहा कि जनाब अभी तक ये टेक्निकल बेस पे जो है वो केस है और अभी इसको जो है इब्तदाई मराहल में दाखिल है, और ये केस अभी इब्तदाई मराहल में, और आपने जो है वो इसके लिए ज़मानत दायर की है, तो जज साहब ने ये चीज़ खारिज कर दी है। और एक मज़े की बात बताऊँ, आपने जो देखी होगी कि के लिए दरख्वास्त की थी, मेरी बात याद रखें कि ये आपने NCCA की जो अपोजिशन आपकी पार्टी है उनको आपने एक राह जो है वो हमवार कर दी। बेसिकली आपने उनको एक ट्रिक बता दिया है कि जनाब अब ये आपको करना चाहिए, और उन्होंने वही चीज़ फ्यूचर में आगे जाके करनी है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, सोशल मीडिया के ऊपर ये चीज़ बहुत ज़्यादा वायरल थी कि जनाब डकी का जो मैनेजर है ये 10 साल पुराना है और 10 साल से ये काम कर रहा है, जो कि बिल्कुल झूठ है। डकी साहब जो है ना वो खुद जब कोर्ट के अंदर जब जाते हैं तो वहां पर जाकर ये बताते हैं कि, और ये जाकर बताते हैं कि जनाब ये मेरे पास सिर्फ 3 महीने से काम कर रहा था। और जब जज साहब ने पूछा ये आपके पास कहाँ से आया, तो उन्होंने कहा कि जनाब ये मेरे दोस्त ने मुझे रिकमेंड किया था और ये मेरे से 1 लाख रुपया सैलरी लेता था, जिसकी वजह से जो है वो मैंने इसको रखा हुआ था। और लोग कह रहे हैं कि 10 साल पुराना मैनेजर है, ऐसा कुछ भी नहीं है। डकी ने जो कुछ भी कहा वहां पर वो सुभान शरीफ के हक में ही बातें की है उसने। यकीन करें कि वो डकी जो जेल में रहा, और उसके बाद वो जैसे ही मतलब बाहर राहदारियों पे जब चलता था तो वहाँ पर जो है वो उससे मीडिया वाले सवाल करते थे, वो बोल ही नहीं पाता था। लेकिन यकीन करेंगे कि जब डकी जो है वो जज साहब के सामने बोला तो उसने सब कुछ क्लियर कहा कि जनाब मेरा कैमरा भी या इनके पास है, मेरे फ़ोन भी इनके पास है, मेरा ATM कार्ड भी, क्रेडिट कार्ड भी, और इवन के लैपटॉप। और एक कहा कि उसको एक एक चीज़ याद थी, कैमरे की नौबत तक उस बंदे को याद थी। जनाब अंदाज़ा लगाएं कि डकी ने जो जिस तरीके से वो सारा कुछ फेस किया, अब ऐसे फील हो रहा है कि डकी अब बहुत ज़्यादा मजबूत हो चुका है और डकी जो है वो अब किसी को छोड़ने वाला नहीं है। याद रखें कि एक बात कि इस बार जो डकी पेश हुआ, यकीन कीजिए कि डकी और उसकी अहलिया उनके साथ थी, और वो अहलिया जिन्होंने दबंग लिहाज से इस केस को जो है वो फॉलो किया और एरन लेडी बनकर सामने आई, और वो आपके सामने ही था सारा कुछ। और अरूब जतोई के बारे में अगर मैं आपको बताता जाऊं तो वो जो है उनका केस जो है वो सेशन कोर्ट में चल रहा है, और उनकी जो जज साहबा थी, वो जो साजिदा अहमद साहब थी, उन्होंने जो है वो ज़मानत जो है वो वापस ले ली है। अब अरूब जतोई साहबा ने जो है ना वो ज़मानत वापस ले लिया, और NCCA को ये जज साहबा ने ये कहा कि अगर आपको ये जो है वो अभी रिक्वायर नहीं है, मिसाल के तौर पर आप इनको जो है वो कोई केस में इन्वेस्टिगेट नहीं करना चाहते, तो देन आप एक नोटिस दें, और उस नोटिस के अंदर या किसी भी एक एप्लीकेशन के अंदर ये चीज़ मेंशन कर दें कि अरूब जतोई हमें अब जो है वो किसी केस में जो नहीं चाहिए, वो बिल्कुल बरी है। इस वजह से उन्होंने जो है ना ज़मानत भी वापस ले ली है। जनाब NCCA का एक और इल्ज़ाम भी था कि अरूब जतोई जो कि डकी की मिसेज है, वो भी इस वीडियोस के अंदर आती रही हैं, वो प्रमोट करती रही हैं। याद रहे कि एक बात याद रखें कि कभी भी ये चीज़ नहीं होती कि अगर एक जो है वो उनकी जो मिसेज है वो
ویڈیو کے اندر سامنے آ رہی ہیں اور اس بیس کے اوپر اس کا کیس بنایا جا رہا ہے، یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس طرح کا کیس جو ہے وہ سمجھ لیں کہ جھوٹا کیس ہی ہوتا ہے. اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ 22 دسمبر تک جو ہے وہ ابھی اروپ جوتوئی جو ہے وہ ایک کیس کے اندر جو ہے ابھی تک ضمانت پر ہے. وہ کیس کیا تھا؟ جوئے کی پروموشن کے اندر جو ہے وہ ابھی 22 ضمانت تک این سی سی ان کو کچھ بھی نہیں کر سکتا. بات کروں گا اب بابا او پی کی ضمانت کے اوپر بات کروں گا کہ وہ ابھی ضمانت پر ہی رہا ہیں، لیکن لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب وہ بالکل جو ہے آزاد ہو چکے ہیں، ان کو کوئی مسئلہ مسائل پریشانی اب نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، لیکن ان کو وقتی طور پر تو ضمانت مل چکی ہے، لیکن اس کیس کا جو ہے وہ ابھی چلان ہونا ہے اور چلان مکمل ہوگا تو اس کے بعد جو ہے ان کے اوپر فرد جرم عائد ہوگی. اور جب فرد جرم عائد ہوگی دین اس کا ٹرائل ہوگا، اور یقین کیجئے کہ یہ ٹرائل جو ہے وہ کافی ٹائم لگ سکتا ہے، یا پھر یہ جج صاحبہ کے اوپر جو ہے نا ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کتنا عرصہ جو ہے نا اس کیس کو آگے لے کر جانا چاہ رہے ہیں. لیکن ایک بات میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ ڈکی بھائی کی جو اہلیہ ہے اروپ جوتوئی، انہوں نے ایک چیز ٹھان لی ہے کہ اب جو چیز میں نے کورٹ کے اندر سروائیو کی تھی، اب وہی چیزیں جو ہے وہ ان جو ڈائریکٹر صاحبہ جو ہیں جو ابھی جیل کے اندر ہے، کرپٹ این سی سی کے جو افسران ہیں جنہوں نے ان سے جو ہے وہ 90 لاکھ روپیہ جو ہے وہ لیا. اور اس کے بعد اور میں آپ کو ایک چیز اور بتاتا جاؤں کہ انہوں نے جس دیدہ دلیری سے پیسے وہاں سے جو نکلوائے وہ بہت سمے سے بالا تر ہے یہ چیز کہ ایک بندہ جو ہے وہ 3,26,000 ڈالر جو ہے وہ ڈائریکٹ اپنے اکاؤنٹ میں کیسے بھیج سکتا ہے. اور 90 لاکھ روپے کی جو ریکوری ہے، اور جو 90 لاکھ روپیہ جو اروپ سے لیا گیا وہ ڈائریکٹ اپنے ہی اکاؤنٹ میں انہوں نے وہ کر دیے. میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ کیسے لوگ ہیں، ان کو کسی چیز کا کوئی خوف نہیں تھا. وہ میرے دوست ایک عثمان صاحب یہ ایک بات کرتے ہوتے ہیں کہ جناب ان کو کوئی پکڑنے والا نہیں تھا، اگر ان کے اوپر کوئی پکڑ دھکڑ ہوتی تو شاید وہ یہ خوف سے جو ہے نا وہ پیسے کسی دوست کے یا کسی اور جگہ پہ یہ پیسے رکھوا لیتے. لیکن ان کو نہیں پتا تھا کہ انہوں نے کتنی بڑی غلطیاں کی ہیں، اور انہوں نے ایم آئی کا، آئی ایس آئی کا اور ان معزز اداروں کا نام جو ہے بدنام کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن اب ان کو کوئی رعایت نہیں ملنے والی، اور اب یہ جیل میں جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. میں آپ کو ایک اور بھی انفارمیشن آپ کو میں نے پہلے بھی دی تھی، اب بھی یہ چیز بتا رہا ہوں کہ سرفراز چودھری صاحب جو ہے وہ کیمپ جیل سے انہوں نے ایک اپلیکیشن لکھی کہ مجھے کیمپ جیل سے جو ہے وہ دوسری جیل میں منتقل کر دیے گئے ہیں، کیونکہ کیمپ جیل کے اندر جو ماحول ہے، جو ایٹماسفیئر ہے، وہ جو ہے وہ کھچا کھچ بھری رہتی ہے. وہاں پر جو قیدیوں کا رش جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، بلکہ دوسری جیل جو ہے وہ وہاں پر جو ہے تھوڑی سی بہت آزادی ہوتی ہے. کیا جو سرفراز چودھری صاحب ہیں انہوں نے اپنا کوئی اثر و رسوب جو ہے استعمال کر کے وہاں پر اپنے آپ کو جو ہے منتقل کروایا؟ یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. کچھ لوگ سوشل میڈیا پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ آزاد ہو چکے ہیں. یہ لوگ نہیں، آزاد نہیں ہوئے، انہوں نے قانون کو اور فالو کرنا ہے، اور وقت کے ساتھ ساتھ یہ بتایا جائے گا کہ جناب یہ جو ہے گناہ ان سے یہ گناہ ہوا ہے یا یہ بے گناہ ہے. یہ ساری چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتاتے رہیں گے. اور ڈکی کیس کے بارے میں نے آپ کو مکمل طور پر اپڈیٹ رکھا، اور اس کے متعلق جو ہے کوئی اور بھی اپڈیٹ آئے گی تو میں آپ کو لازمی بتاؤں گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.